बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अरशद स्वाति साहब को और ख्वाजा साहब को और उनके तमाम साथियों को सलाम पेश करता हूँ और सारे जो लोग बैठे सुन रहे हैं उनको भी सलाम मेरा। देखिए, हर शख्स का माजी उसके साथ होता है। जब हम कहीं रिश्ता करते हैं, रिश्ता लेते हैं तो उसके माँ बाप, उसके बहन भाई को देखते हैं। तो हमारी पार्टी का किरदार आपके सामने है। आपने देखा कि हर सूबे को उसके हिस्से के मुताबिक NFC अवार्ड मिलता है और उस सूबे को उसके काम के लिए पैसे मिलते हैं। पंजाब को भी मिले। पंजाब में जो लोग आए उन्होंने 8 साल में पंजाब बना दिया। यहाँ भी पैसे मिले, ये पैसे खा गए। आप देखिए ये सलाम सदगान के पैसे खा गए। आज भी वहाँ के लोग जो है बगैर छत के हैं, वो चीखें मार रहे हैं, लेकिन उनको कोई पूछने वाला नहीं है। पैसे आए हैं, बाहर से भी इमदाद आई है, इमदाद लोगों के घरों में चली गई है। अब आगे क्या कहता हूँ कि देखें, यहाँ 15 साल से जिसकी हुकूमत है वो अपने घर को नहीं बना सके। लाड़काना की है ये हालत है कि वो भी इस जैसे ही है जैसे बल्दिया टाउन है। अभी पिछले साल जो बारिश हुई थी, हर घर में 2-2.5 फुट पानी चला गया था, घर के घर तबाह हो गए। लोग वहाँ के भी रोते हैं, पूरे सिंध की आवाम रोती है कि हमारे काम करो, लेकिन इनके सर पे झूठे नहीं थी। आप देखिए आज जो हम इनके लिए बात करते हैं, जब मोहतरमा बेनज़ीर शहीद जिंदा थी, कभी एक पीपल्स पार्टी की लिए ये बात नहीं होती थी कि ये चोर है। लेकिन जब से मोहतरमा गई है, या चोर पार्टी, पीपल्स पार्टी नहीं, चोर पार्टी का राज है। सब नए लोग हैं और वो सिर्फ माल बना रहे हैं। वो माल बना रहे हैं आपका पानी बेच के, वो माल बना रहे हैं आपकी रोडें बना के, वो माल बना रहे हैं आपकी सीवरेज डाल के, वो हर तरह से वो गुटखा बेच रहे हैं। उन्होंने मंशियात फरोशी का अड्डा बना दिया है बल्दिया टाउन को। हर गली में, हर दूसरी गली में, हर तीसरी गली में कोई ना कोई मंशियात का अड्डा है। जिस नौजवान ने पढ़ना था और कोई काम करना था, उस नौजवान को इन्होंने नशे की लालच में डाल दिया। आप ये देखिए पूरी दुनिया में जो जितने भी बड़े शहर हैं, हर 5 साल बाद वहाँ कॉटेज इंडस्ट्री लगती है। ये 15 साल से यहाँ बैठे हैं, कोई कॉटेज इंडस्ट्री नहीं लगी, जिसकी वजह से हमारा नौजवान बेरोजगार फिर रहा है, लेकिन उसका कोई पुरसाने हाथ नहीं है। आप इनका कोई काम, इनको 15,000 अरब रुपए सालाना बजट मिलता है तरक्याती कामों का। आप ये बताइए कि आपके हल्के में कोई 1 अरब रुपए भी लगा है? नहीं लगा। जो आया भी है वो चोरी हो गया। आज भी ये सेपरा के 20-20 लाख के टेंडर करते हैं, जिसमें से 16-17 लाख रुपए खा जाते हैं और 2-3 लाख रुपए लगा के मिट्टी खोद के उसको बंद कर देते हैं। जो ये काम करते हैं वो महीने नहीं चलता। अगर सीवरेज डालते हैं, महीने 2 महीने बाद सीवरेज चौक हो जाती है। रोडें डालते हैं, एक बारिश होती है, खत्म हो जाती है। तो क्या मकसद है इनका? सिर्फ आप लोगों को बेवकूफ़ बना के वोट लेना। मासूम लोग हैं आप, इसलिए जब इलेक्शन के दिन आते हैं ये गटर के ढकने भी लगाते हैं, ये पाइप भी डालते हैं, ये पानी की लाइनें भी डालते हैं। कभी किसी ने पूछा कि तू मेरे घर में पानी की लाइन जो डाल रहा है, इसमें पानी भी आएगा या नहीं? फिर उसमें पानी कभी नहीं आता, लेकिन जो बंदा वोट दे जाता है वो उनके पास फंस जाता है और फिर वो 5 साल तक रोता रहता है। ऐसे ही हाल तमाम पार्टियों का है। मैं ये समझता हूँ गुज़श्ता 40 साल में हर पार्टी ने यहाँ आके अपना हिस्सा लिया है, इंतजार में आए, लेकिन उसके बाद वो वापस पलट के नहीं आए और उन्होंने कोई काम नहीं किया। तो मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि अगर आपने पीपल्स पार्टी और दूसरी पार्टीज को रिजेक्ट किया और मुस्लिम लीग को इस दफा वोट डाला, तो आपके मसाइल भी हल होंगे, आपकी सड़कें भी बनेंगी, आपके सीवरेज भी ठीक होंगे, आपके पानी के मसाइल भी सही होंगे। या दानिश स्कूल भी आएगा पंजाब की तरह, जहां पढ़ने वाले बच्चे मुफ्त तालीम हासिल करेंगे और मुफ्त किताबें मिलेंगी, और जो बच्चे अच्छी पोजीशन में आएंगे उनको स्कॉलरशिप मिलेगी कि वो आला तालीम हासिल कर सकें। क्योंकि
ہر پاکستانی شہری کا وہی حق ہے جو بلدیہ ٹاؤن کا حق ہے. یہاں بھی بچے CSS کریں گے, یہاں سے بھی کسٹم کے افسر لگیں گے, پولیس کے افسر لگیں گے, دوسرے ڈپارٹمنٹ میں جائیں گے, ڈاکٹر بنیں گے, انجینئر بنیں گے, MBA کریں گے, چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ بنیں گے. لیکن اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی محرومیاں جو 15-17 سال سے یہاں ہیں اس کا انتقام لینا چاہتے ہیں تو اس سے سب سے بڑا انتقام ہے ووٹ کی پرچی. اگر آپ نے ووٹ کی پرچی کا صحیح استعمال کیا اور مسلم لیگ کو ایک دفعہ یہاں سے ون کیا, یہ جیتی آپ, تو آپ یہ یقین سے میں بتا دوں کہ آپ کا فخر سے سر اونچا ہوگا کہ آپ نے صحیح فیصلہ کیا ہے. کیونکہ ہمارا نصب العین کام ہے, ہم یہاں آ کے کام کریں گے. ایک دفعہ آپ نے ووٹ دینا ہے, پھر 5 سال ہم لوگ بھاگیں گے اور انشاءاللہ یہاں کے بلدیات کے مسائل کو جڑ سے اکھاڑ کے پھینک دیں گے. میں اپنی بات کو یہاں ختم کرتا ہوں اور آپ سے یہ امید رکھتا ہوں, یہ میں بتا رہا ہوں کہ جتنا بھی کام ہوا ہے, دیکھیں 93 میں مسلم لیگ یہاں جیتی تھی, سارا سیوریج اور پانی کا کام مسلم لیگ نے کیا ہوا یہاں پہ. پھر 1997 بھی جیتی, پھر کام کیا. تو یہ کاٹیج انڈسٹری کی آپ بات کر رہے ہیں, یہ سب کام جو ہے مسلم لیگ کی نیت ہے جو کرنے کی ہے. آپ کو پتہ ہے کہ اس دفعہ کو 15-20 دن پہلے میں بڑے میاں صاحب کے ساتھ بیٹھا تھا تو وہ بڑے پریشان تھے. وہ یہ کہتے تھے یار میں نے سکر حیدرآباد اور حیدرآباد کراچی کے پیسے موٹر وے کے ان کو دیے ہیں. تو انہوں نے بعد میں آ کے ہمیں یہ بتایا کہ ہم نے زمین خریدنے میں وہ پیسے لگا دیے جہاں سے روڈ نکلنا ہے, جبکہ وہ سرکاری زمین تھی. لیکن یہ کہتے ہیں اس میں کچھ لوگوں کی بھی زمین آئی ہے, وہ زمین ہم نے خریدی ہے. تو سکر جو میاں صاحب نے جہاں تک چھوڑی تھی اس سے اب تک کوئی نہیں بنی. پہلے آپ کو پتا ہے جو لوگ KPK جاتے تھے وہ 36-38 گھنٹے میں جاتے تھے, اور اب کیا ہے 17-18 گھنٹے میں بندہ اپنے گھر میں روٹی کھا رہا ہوتا ہے. اور اگر یہ سکر حیدرآباد کا موٹر وے بھی بن جائے تو 18 گھنٹے سے 12-13 گھنٹے پہ آ جائے گا. اس سے ملک کو فیول کا کیا فائدہ ہوگا, ملک کی ترقی میں اضافہ ہوگا, لوگوں کے وقت بچے گا. لیکن ان چیزوں کا ہوش کسی کو نہیں ہے. میاں محمد نواز شریف کا ایک ویژن ہے, اس ویژن کو ان کی ایک سوچ ہے, اور میں یہ سمجھتا ہوں جو سلسلہ پاکستان کی ترقی کا, پاکستان کی روشنی کا 2018 میں رکا تھا, اس کو پھر سے ہم زندہ کریں گے اور انشاءاللہ ہر طرف خوشحالی آئے گی. آپ نے دیکھا میاں صاحب نے 77 سال میں صرف میاں صاحب کو 10 سال حکومت ملی ہے. اگر اس 10 سال کی حکومت کے کام آپ نکال دو تو پورے ملک میں مٹی اور دھول نظر آئے, پورے ملک میں بجلی ناپید ہو جائے, یہاں 17-18 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہو جاتی. میاں صاحب نے 2013 میں آ کے 2 کام کیے ہیں بہت بڑے, ان کا احسان ہے ہر ملک کے ہر شہری پہ. ایک اس نے امن دیا, ورنہ جیسے ہم چوک میں بیٹھے ہیں کوئی شخص نہیں بیٹھ سکتا تھا. لوگ اس وقت میاں صاحب سے کیا کہتے تھے, میاں صاحب ہمیں کچھ نہیں چاہیے, ہمیں امن دو. آج اب سب کو یاد آ رہا ہے جب امن آیا, کوئی یہ کہتا ہے کہ میری سیوریج خراب ہے, کوئی کہتا ہے مجھے پانی نہیں مل رہا, میری بجلی ٹھیک نہیں ہے, میرے گھر میں گیس نہیں آتی ہے. اس کی وجہ کیا ہے, اس کی وجہ ہے امن. اب ہم آپ سے وعدہ کرنے آئے ہیں کہ اگر آپ نے موقع دیا اور بلدیہ ٹاؤن اور کراچی کی سطح اور پھر سندھ کے تمام کام ہم کر کے دیں گے, اور انشاءاللہ کر کے دیں گے. اور آپ یہ کہو گے کہ ہم نے صحیح انتخاب کیا. تو یہ مکر والے جو چہرے نقاب ڈال کے آپ کے پاس آتے ہیں الیکشن کو دنوں میں, ان کو بولا کہ 5 سال تم کہاں تھے, تم 15 سال کہاں تھے جب ہمارے یہاں پانی نہیں آتا تھا, جب یہاں بارش ہوتی تھی تو یہ راستہ بند ہو جاتا تھا, تو تم کہاں تھے, پلیا کیوں نہیں بنائیے. تو میں آپ سے کہتا ہوں کہ جس دن ہم لوگ آئے انشاءاللہ آپ کو کام کر کے دیں گے. میں اپنی بات کو ختم کروں گا ایک نعرے سے, پاکستان زندہ باد, پاکستان زندہ باد, نواز شریف زندہ باد, شہباز شریف زندہ باد, مسلم لیگ نون زندہ باد, آپ زندہ باد, آپ زندہ باد.